अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी शुरू करते हैं नावल। हमारे नावल का नाम है शनासा यार और इसको लिखा है जैनब फायजा ने। ठीक है, तो आइए नावल शुरू करते हैं आगे और देखते हैं कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है। मामा, आपने तो कहा था कि अगर मैं इसे फ़ोन करके बुलाऊंगी तो वो दौड़ता चला आएगा, मगर देख लें वो आया भी तो मुझे लेक्चर देने। इस इंसान की वजह से मुझे अपना हाथ काटना पड़ा, मगर इसे अब भी इस इबादत से लगाव है। मेरी मोहब्बत नहीं दिखती उसे। वो गुस्से से, दुख, बेबसी से चीखने के ऐसे अंदाज में बोली तो नाजिया ने सेब काटते प्लेट उसके पास बेड पर रखी। तुझे लगता है कि वो कोई आसान शिकार है जो तेरे बहलावे में फंस जाएगा? वो इस्लाल आलम है, जानती है ना कैसे तुझे उसकी छोटी से छोटी बात से मैंने वाकिफ किया, ताकि तू उसकी पसंद के मुताबिक ढल कर उसे अपनी मोहब्बत के रंग में रंग दे। मगर तुझे तो ये करना भी नहीं आया। तुझसे अच्छी तो वो कल की पैदा हुई छोकरी निकली। देख कैसे 2 ही दिन में इसे दीवाना बनाए फिरती है। इसके खिलाफ तो कोई बात भी नहीं सुनता। नाज़िया बेगम इसके पास बैठते अपने जले दिल के फफोले फोड़ रही थी, जबकि अमल सुनती इबादत के जिक्र पर पहलू बदलते रह गई। अम्मा, अब क्या करना है, मुझे ये बताएं। वो आएगा आज के नहीं? अमल ने अपने हाथ को देखते पूछा, जिस पर सफ़ेद पट्टी बंधी हुई थी। मैंने उसे रोते हुए दुहाइयाँ देकर मनाया है। तो क्या वो आ रहा है मुझसे मिलने? अमल ने खुशी से उछलते हुए पूछा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसलाल इससे मिलने आएगा। हाँ, हाँ, खुद पे काबू रख लड़की। अगर इस बार आए तो इसे ऐसा फांस कि वो इस इबादत को भूल कर तेरा दीवाना हो जाए। मामा फिक्र मत करें, इस बार तो वो मुझसे निकाह करके ही वापस जाएगा। अमल ने पुरसकून अंदाज में सोचते एक अज़म से कहा था। अपने हाथ में पकड़ी बुक्स को अली की जानिब उछालते अपने बालों में हाथ चलाता वो अपने ब्लॉक में दाखिल हुआ था। डार्क पर्पल कलर की स्लीवलेस स्कर्ट, जिसके साथ डार्क ब्लू कलर की जीन्स पहने, कमर तक जाते कर्ल किए बालों को, दोनों शानों पर बिखेरे होठों पर डार्क रेड लिपस्टिक लगाए सोनिया सामने से आते अशकान सदीकी को देख आंखों में चमक लिए इसकी जानिब बढ़ रही थी। हाय ऐश, हाउ आर यू? सोनिया के एकदम सामने से आ जाने पर अशकान के माथे पर ढेरों बल नमूदार हुए। इतने सर्द सांस फिजा के सपुर्द किए नागवारी से सोनिया की जानिब देखा। फाइन, तुम सुनाओ? अशकान ने जान छुड़ाने के से अंदाज में पूछा था। हाँ, मैं भी ठीक हूँ। तुम बताओ, इतने दिनों से यूनी क्यों नहीं आ रहे थे? तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना मिस किया इतने दिनों में। तुम्हें तो कोई एहसास ही नहीं है मेरा। तो क्या मेरा तुम्हारे साथ कोई ऐसा रिलेशन है कि मुझे तुम्हारा एहसास करना चाहिए? वो नजरें झुकाए बेजार सा खड़ा था। मैंने आज एक पार्टी अरेंज की है रात को, तो क्या तुम आओगे? अशकान ने से इग्नोर किए आगे बढ़ा तो सोनिया दौड़ते उसके साथ साथ चलती पूछने लगी। नहीं नहीं, मैं नहीं आ सकता। अशकान ने बिल्कुल स्पॉट लहजे में कहा। क्यों क्यों नहीं आ सकते तुम? सोनिया को झटका लगा था। वो तो अशकान की वजह से पार्टी रख रही थी। अगर वही ना आएगा तो फिर पार्टी का क्या फ़ायदा, क्योंकि मैं अपनी बीवी के साथ कहीं जा रहा हूँ। अशकान ने रुकते मजबूत लहजे में कहा। उसके चेहरे पर ओसगुल के जिक्र से ही एक दिलकश सी मुस्कुराहट बिखरी, जबकि सोनिया के चेहरे पर से अचानक तारीख साए लहराए। वो परेशानी से उसे देखने लगी, जैसे उसके कहे पर यकीन ना आया हो। क्या कहा तुमने? वो लड़खड़ाती हुई आवाज में पूछने लगी। मैंने कहा कि मैं अपनी मिसेज के साथ डिनर पर जा रहा हूँ। ओ, मुझे तो याद ही नहीं रहा बताने का। दरअसल मैंने शादी कर ली है, अपनी बचपन की मोहब्बत, अपनी जुनून के साथ। तुम झूठ बोल रहे हो। सोनिया की आवाज भरा गई, दिल में दर्द हिलकोरे मारने लगा। नहीं, ये सच है, मैं मजाक नहीं कर रहा। अशकान ने संजीदगी से कहते कंधे उचकाए। अब जरा पीछे हटो, मैंने क्लास लेनी है। वरना वो गवारी से कहता एक साइड से निकलता अपने क्लासरूम की जाने बढ़ा। क्या हुआ है इस्लाल मेरे बच्चे? सिकंदर जाफरी, जो कि किसी काम के सिलसिले में गांव गए थे, अचानक इस्लाल की तबीयत खराबी का सुनते वो घबराए हुए वापस आए थे। इस्लाल, जो आंखों पर हाथ रखे लेटा था, अचानक से बड़े बाबा की आवाज़ पर वो एकदम से उठा था। इबादत ने भी गर्दन घुमाए इन्हें देखा था।
जो काफी मुस्तरब से थे। बाबा कुछ भी नहीं हुआ, ठीक हूं मैं। इसलाल एकदम से उठते उनके करीब गया था और नरमी से उनके बाजू को थामे वो मोहब्बत से बोला, हालत देखो अपनी, बुखार हो रहा है कितना तेज तुम्हें, और ऊपर से झूठ बोल रहे हो। सिकंदर साहब ने उसे घूरते गुस्से से झिड़का, जबकि इसलाल ये सोच रहा था कि आखिर इन्हें कैसे पता चला उसकी तबीयत खराबी का। बड़े बाबा डॉक्टर को नहीं बुलाने दे रहे, कहते हैं कि कोई ज़रूरत नहीं फजूल में किसी डॉक्टर को बुलाने की। इबादत फौरन से उनके करीब जाते उनके बाजू को थामे बोली तो इसलाल के दिमाग में धमाका था। उसने गुस्से से आंखें छोटी किए इस लुमड़ी को घूरा। ऐसे कैसे डॉक्टर को नहीं बुलाना? तुम बुलाओ डॉक्टर को, मैं भी देखता हूँ कि ये कैसे इलाज नहीं करवाता। सिकंदर जाफरी ने रोब से कहा तो इबादत की होंठों पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट रक्त करने लगी, जबकि इसलाल को देखने से वो ग्रेज बरत रही थी। यही बात इसलाल को मजीद तैश दिला रही थी। इबादत तुम जाओ घर, में खुद देख लूंगी इसलाल को। रज़िया बेगम ने आगे बढ़ते इबादत के हाथ को थामे कहा तो वो जो मुस्कुरा रही थी एकदम से सहम गई। सुनहरी आंखों में खौफ छाने लगा। इसलाल ने बगौर अपनी दादों को देखा जो जाने किस बात की भड़ास निकालने की कोशिश में थी। हाँ तुम जाओ और ये अबाया भी उतारो, क्या अजीब लग रही हो। माँ को देख फरजाना बेगम ने भी बात में हिस्सा लेते नखुवत से नाक चढ़ाए कहा, फुप्पो एक मिनट, ये अबाया है, औरत का तहफ़्फ़ुज़ उसका मान। हमारे इस्लाम में औरतें खुद को ऐसे ही ढांप के चलती हैं। इस बारे में आइंदा कुछ भी मत कहिएगा। इबादत जाओ तुम चेंज करके फौरन से वापस आओ। मम्मा को कुछ मत बताना, परेशान होंगी। बस आते वक्त सूप बना के लाना अपने हाथों से। इसलाल ने फरजाना को अच्छी खासी सुनाने के बाद अब इबादत को मुखातिब किया, जो होंकों की तरह मुंह खोले उसे देखने लगी। मगर मुझे तो कुछ भी बनाना नहीं आता। वो आंखें फैलाई बोली तो इसलाल के लिए अपनी मुस्कुराहट को रोकना नामुमकिन हो गया। जैसा भी होगा मैं पी लूंगा, मगर अपने हाथों से बनाना। वो फिर से तनबीह करता बेड की जानिब बढ़ा, जबकि इबादत उसकी बातों में उलझी घड़ी रजिया और फरजाना बेगम खुद पर खड़ी रजिया और फरजाना बेगम दोनों की नजरों से अनजान उससे बुड़बुड़ाते बाहर की जानिब बढ़ी। मिस ओसगुल सदीकी को भेजो बाहर। यूनी से निकलता वो जल्दी से ओसगुल के कॉलेज पहुंचा था। बाहर खड़े चौकीदार से उसे बुलाने का कह कर वो गाड़ी से टेक लगाए मुस्कुराता इसी की बाबत सोच रहा था। कल रात कैसे उसकी गुर्बत में वो सहमी सी पड़ी थी, जबकि अशकान सदीकी तो उसी की जादुई खुशबू का असीर होकर रह गया था। कैसा सरूर था उसकी गुर्बत में, जो अशकान की रगों पे में सरायत कर चुका था। उसकी आंखों में अपनी गुल को देखने की तलब थी, एक चमक थी जैसे वो सदियों से उसे देखने को तरसा हुआ था। साहब, चौकीदार की आवाज़ पर वो अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर निकला। साहब, वो तो चली गई हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही निकली थी। चौकीदार ने उसे ओसगुल की बाबत आगाह किया तो अशकान की आंखों में अजीब से तासुरात उमड़े। वो दांत पीसते उसकी जानिब बढ़ा। तुम एक लड़की का ख्याल नहीं रख सके? जब कल मैंने तुम्हें कहा था कि आज के बाद इसे अकेला मत जाने देना, तो फिर क्यों जाने दिया तुमने? वो बहुत मुश्किल से अपने गुस्से को जब्त कर रहा था, वगरना दिल तो इस चौकीदार को जान से मार देने को चाह रहा था। सॉरी साहब, वो घबराता माजरत करने लगा, तो मैं बाद में पूछूंगा। चौकीदार को वार्न करते वो गुस्से से पलटा, साथ ही अपनी गाड़ी की जाने बढ़ा। प्लीज मुझे जाने दो। वो रोते हुए अपनी झील सी आंखों में ढेरों आंसू लाए डर से कपकपाते बोल रही थी। ऐसे कैसे जाने दूं, कितने दिनों से तुम्हारा पीछा कर रहा हूँ। आज तो मौका मिला है, बस थोड़ी देर बातें करेंगे, फिर तुम जा सकती हो। वो हंसता ओसगुल को सर तपांव गहरी नजरों से देखते बोला तो ओसगुल ने रोते हुए अपने आगे पीछे देखा। इस मासूम को क्या खबर थी कि इसे कोई यूं रास्ते में रोके परेशान करेगा। उसका चेहरा हद दर्जा सुर्ख हो रहा था, नाजुक वजूद डर से लरज रहा था। वो बमुश्किल अपने पाँव पर खड़ी थी। ओसगुल ने इस लड़की को अपने आगे पीछे चक्कर काटते देख झट से भागने की कोशिश की कि इस लड़के ने झपटते ओसगुल के बाजू को पकड़ा। कहाँ जा रही हो इतनी जल्दी? वो हंसता ओसगुल को ही बेबसी का मजाक बनाए कह रहा था। ओसगुल ने तिलजाई नजरों से इसकी जानिब देखा, जिसका इस लड़के को कोई असर नहीं हुआ था। इससे पहले कि वो ओसगुल को मजीद परेशान करता, पीछे से आती इश्कान सदीकी ने ठास से इसकी कमर पर जोरदार लात रसीद की। वो लड़का इस अचानक हमले पर औंधे मुंह जमीन पर गिर गया, जबकि ओसगुल अपने सामने इश्कान का बिफरा हुआ रूप देख वहशतज़दा सी हो गई। उसके चेहरे पर तारीक साया लहराया, जबकि अशकान इसे सर्द नजरों से घूरते इस लड़के की जानिब बढ़ा था। अशकान ने उसका दायां हाथ, जिससे उसने ओसगुल का बाजू थामा था, झटके से ऊपर खींचते उसे गोल गोल घुमाया। वो लड़का दर्द की शिद्दत से चीखने लगा। ओसगुल का चेहरा एकदम से तारीक पड़ गया, जबकि अशकान सदीकी ने उसके बाजू को घुमाए तोड़ डाला।
اور پھر جھکتے اس کے بالوں کو نوچتے ہوئے اس کا چہرہ اونچا کر گیا۔ تیری اتنی اوقات کہ تو نے میری گل کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھا؟ اس کے سر کو زمین پر پٹکتے اشکان نے زوردار ٹانگ اس کے پیٹ پر رسی دی۔ اس لڑکے کے منہ سے خون ابلتا زمین پر گرا۔ اوزگل اس کی حالت کو دیکھ سانس روکے زرد پڑنے لگا، جبکہ وہ اشکان اس کے بعد بھی رکا نہیں تھا۔ وہ کسی زخمی ہوئے شیر کی مانند اسے پیٹ رہا تھا۔ بس لڑکے کے جان سے مارو گے؟ دو موٹر سائیکل سوار اشکان کو یوں مارتا دیکھ بھاگتے آئے تھے اور فوراً سے اسے تھامے اسے پرسکون کرنا چاہا، جبکہ اشکان نے نفرت سے گھورا جو ہوش و حواس سے بیگانہ ہوئے خون سے لت پت پڑا تھا۔ اپنے ہاتھ ان سے چھڑواتے وہ مڑتے ازگل کو دیکھتا اس کی جانب بڑھا تھا، جس کی ٹانگیں بری طرح کپ کپا رہی تھی۔ ایک منٹ رکو یہاں۔ عبادت جو کہ ہاتھ میں سوپ کا باؤل تھامے اس لال کے کمرے کی جانب جا رہی تھی، فرزانہ بیگم نے غصے سے آگے بڑھتے عبادت کا راستہ روکا۔ جی پھپھو، اپنے خشک پڑتے ہونٹوں پر زبان پھیرتے وہ سہمی سی بولی۔ فرزانہ بیگم نے اس کا سر تا پاؤں جائزہ لیا، جو اس وقت نیوی بلو کلر کے پرنٹڈ سوٹ میں ملبوس تھی۔ سر پر خوبصورتی سے دوپٹہ سجائے وہ کسی بناوٹی سنگار کے بھی بے حد حسین دکھ رہی تھی۔ دودھیا رنگت گلاب کی طرح سرخ تھی، خوبصورت ہونٹوں پر لالی سی بکھری ہوئی تھی۔ اس کا دمکتا حسن فرزانہ بیگم کو آگ لگا گیا۔ وہ دانت پیستے اسے گھورنے لگی۔ زیادہ آگے پیچھے پھرنے کی ضرورت نہیں اس لال کے، سمجھی؟ تم حد میں رہا کرو۔ اپنی پہلے بھائی بھائی بول کر اپنے جال میں پھانس لیا، اب یوں سج دھج کے اسے اپنا اسیر کرنا چاہتی ہو؟ اس کے بازو کو دبوچتے وہ دھیمی آواز میں گھرائی۔ نہیں پھپھو، میں نہیں۔ عبادت ایک دم سے نم لہجے میں آنکھوں میں ڈھیر آنسو لیے بولی۔ اس نے تو کبھی اس لال کو پھانسا نہیں تھا، تو پھر اس کی پھپھو اسے کیوں ایسے کہہ رہی تھی؟ زیادہ بھولی مت بنو تم، سب جانتی ہوں تمہارے ناٹک۔ جتنا ہو سکے دور رہا کرو اس لال سے۔ میرے ہوتے ہوئے تم کبھی بھی رخصت ہو کر اس گھر میں نہیں آؤ گی۔ وہ نفرت سے تیز لہجے میں پھنکارتے جھٹکے سے اس کے بازو کو چھوڑتے ایک کاٹ دار نظر عبادت پر ڈال وہاں سے نکلی تھی، جبکہ عبادت اپنی بے قدری پر روتے ہاتھ میں پکڑے باؤل کو غصے بے بسی سے نیچے فرش پر رکھتی وہیں بیٹھے رونے لگی۔ اسے اندازہ تو تھا کہ اس کی دادو اور پھپھو اسے پسند نہیں کرتے تھے، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ان سب کی نظر میں وہ اس قدر بری لڑکی تھی، ماں باپ کی لاڈلی، بھائیوں کی چہیتی بہن جس میں سب کی جان بستی تھی۔ کیسے وہ اس پر ایسے برے برے الزام لگا گئی تھی؟ کیا وہ اس کی پھپھو ہو کر بھی نہیں جانتی تھی کہ وہ ایسی نہیں تھی؟ وہ بچوں کی طرح آوازیں نکالتے ہچکیوں میں رو رہی تھی، چھوٹی سی ناک بھی رونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھی۔ اس لال جو اسے دیکھنے نیچے اترا تھا، اچانک سے کسی کی رونے کی آواز پر ٹھٹکا، ماتھے پر بل ڈالے وہ سیڑھیوں کے درمیان کھڑا اپنا بایاں ہاتھ ریلنگ پر رکھے غور سے اس آواز کو سنتے سمت کا تعین کرنے لگا کہ آخر آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ اس لال نے غور کی تو سامنے ہی ہال میں ایک جانب صوفے کے پیچھے سے نظر آتے عبادت کے آنچل کو دیکھ وہ بھاگتے سیڑھیاں اترتے اس کے قریب گیا۔ عبادت کیا ہوا ہے؟ کیوں رو رہی ہو؟ گھٹنوں کے بل اس کے قریب جھکتے اس لال نے اپنے بھاری ہاتھ عبادت کے ناتواں کندھے پر رکھا۔ عبادت نے مڑتے اسے دیکھا تو اس لال کی نظریں عبادت کے آنسوں سے تر چہرے سے ہوتی اس کی سنہری سرخ آنکھوں پر پڑی۔ اس لال نے آنکھیں میچتے اپنے اشتعال کو دبانا چاہا تھا۔ اس لال کو دیکھ عبادت کے رونے میں روانی آئی تھی۔ وہ اونچی آواز میں روتے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی۔ اس لال نے لہو رنگ آنکھوں سے چاروں طرف دیکھا۔ وہ تو پہلے ہی کبھی اس کے آنسو برداشت نہیں کر پاتا تھا، اور اب تو وہ اس کی ملکیت میں تھی، اس کی بیوی۔ اس لال نے عبادت کی کمر کو تھامے اسے کھینچتے خود سے قریب تر کیا۔ عبادت سہم سی گئی۔ آواز مت آئے۔ اس کے ہلتے لبوں کو دیکھ اس لال نے اپنی شہادت کی انگلی اس کے ہونٹوں پر رکھی۔ عبادت نے آنکھیں پھیلائے اس لال عالم کو دیکھا جس کی آنکھوں سے لہو ٹپک رہا تھا۔ اس لال نے اسے باہوں میں بھرا تو عبادت نے مضبوطی سے اس کے گریبان کو اپنی مٹھیوں میں دبوچا۔ عبادت ایک دم سے خاموش ہوتے چپ سادھ گئی۔ اس کے دماغ سے فرزانہ کا ڈر نکلتے حواسوں پر اس لال عالم کا رعب طاری ہوا۔ اس لال نے پاؤں سے دروازہ کھولا اور چلتے اسے صوفے پر بٹھایا۔ وہ اس کے پاس بیٹھا۔ عبادت ہنوز اس کے ڈر سے نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ کس نے کچھ کہا تمہیں؟ عبادت، نام بتاؤ۔ وہ بولا تو لہجہ بالکل سرد تھا، آنکھوں میں وحشت طاری تھی۔ نہیں، کسی نے کچھ نہیں کہا۔ شٹ اپ۔ وہ دھاڑا تھا عبادت پر۔ وہ سہمتی چیختی جگہ سے اچھل پڑی۔
झूठ नहीं। इबादत की आंखों में अपनी सियाह गुस्से से लबरेज आंखों को गाड़े वो चट्टान से मजबूत लहजे में बोला, अगर आप झूठ बोला तो इसी कमरे में तुम्हारी कब्र बना दूंगा अपने हाथों से। उसके लहजे में ठहराव था, जैसे वो अपने कहे पर अमल करने से जरा भी कतराने वाला नहीं था। इबादत ने लब भींच लिए। इस लाल आलम की नजरें उसके भीगे आंसुओं से तर चेहरे से होते उसकी सुर्ख छोटी सी नाक पर ठहरी। उसने सर्द सांस फजा के सुपुर्द किए इबादत की गर्दन के गिर्द अपना भारी हाथ लपेट एकदम से इबादत के चेहरे पर झुक के अपने सुलगते होठों से उसके आंसू चुनने लगा। इबादत ने डरते आंखें जोर से मीच लीं। इबादत का सांस इस लाल के शिद्दत भरे लम्ह पर भारी पड़ने लगा। कमरे की मायने खेज खामोशी में इबादत की भारी होती सांसें इस लाल आलम को बखूबी सुनाई दे रही थी। अब बताओ किसने डांटा तुम्हें? वो पीछे तो हुआ था, मगर अभी तक इबादत के चेहरे के करीब अपना चेहरा ले जाते वो अब की बार नरम लहजे में इस्तफसार करने लगा। वो फुप्पो ने कहा कि आपसे दूर रहूं मैं। अपने हाथों की उंगलियों को मरोड़ते वो नजरें झुकाए बोली, जबकि इस्लाल जानता था कि वो आधी बात छुपा रही थी। तुम्हें किसी दूसरे की परवाह करने की जरूरत नहीं। तुम मेरी बीवी हो। जैसे मैं अपना हक जताता हूँ तुम पर, तुम भी सबके सामने जताया करो। बताया करो कि तुम्हारा क्या रिश्ता है इस लाल आलम से। किसी को कोई भी हक नहीं पहुंचता कि वो तुम्हें मुझसे दूर करे, और ना ही मैं तुम्हें यह हक दूंगा कि तुम दूसरों के कहने पर मुझसे दूर जाओ। मेरी बात समझ आई? वो उसे समझाता इस्तफसार करने लगा तो इबादत ने फौरन से सर हाँ में हिलाया। सूप कहाँ है मेरा? इबादत का ध्यान भटकाने को इस्लाल ने हैरत से आगे देखते पूछा। वो बाहर है, मैं लाती हूँ। इबादत इसे बताते साथ ही सूप का बाउल जो उसने बाहर फर्श पर रखा था लेने बाहर की जाने बढ़ी। इस्लाल ने गहरी नजरों से गर्दन घुमाए इबादत की पुश्त को देखा और चलता खिड़की के पास गया। हाँ, और हाँ, बात सुनो, मेरी कल की टिकट कंफर्म कराओ दुबई की। इसकी आंखों में गहरे साए थे, जैसे बहुत मुश्किल से फैसला लिया हो, मगर इसे जाना था कल ही, एक आखिरी बार अपनी गलती पूछने, अपने किए इस गुनाह का पूछने जिसकी सजा में इससे इसका बचपन छिन गया था। अशकान उसे गाड़ी में बिठाए बिना कुछ कहे खुद भी गाड़ी में बैठा। ओसगुल का पूरा वजूद अशकान के खौफ से कपकपा रहा था। उसे डर था कि कहीं वो इसे जान से ही न मार दे, जबकि अशकान सदीकी तने असाब से जबड़े भींचे ड्राइव कर रहा था। उसने एक नज़र भी ओसगुल पर नहीं डाली थी, जिस वजह से ओसगुल मजीद डरी सहमी सी थी। गाड़ी मखसूस जगह पर एक जानिब रुकते अशकान ने सर्द सांस फजा के स्पुर्द किए ओसगुल को देखा। अशकान। ओसगुल ने डरते अशकान उसका नाम तोड़ते अदा करने लगी। जब ये अशकान ने आंखें मूंदे खुद को पुरसकून करना चाहा था। अशकान ने गर्दन घुमाए ओसगुल के आंसुओं से तर चेहरे को देखा और फिर बेहद नरमी से उसके नाजुक हाथ को अपने मजबूत हाथ में लिए अशकान ने बगौर इस सुर्ख निशान को देखा और फिर झुटकते अपने होंठ उसके हाथ पर पड़े निशान पर रखे। ओसगुल जो किसी सख्त रद्द अमल की मतवक्को थी, अचानक से अपने बाजू पर अशकान के होंठों को महसूस किए उसने पट से आंखें खोली तो अपने हाथ पर झुके अशकान सदीकी को देख उसका दिल दहक सा रह गया। अपनी झील सी आंखों को फैलाए वो बगौर उसे देखने लगी, जिसके लम्हे में मोहब्बत थी। और नरमी से ओसगुल के हाथ पर लब रखता अपने गुस्से को काबू करने की सही करने लगा। अशकान, मुझे भूख लगी थी, मैं यहाँ इसीलिए मैं कॉलेज से निकली। अपने चेहरे पर दुनिया जहाँ की मासूमियत सजाए वो नम आंखों से उसे देखते रंदी आवाज में बोली तो अशकान ने सर्द सांस फजा के सुपुर्द करते ओसगुल के हाथ की पुश्त पर लब रखे। तुम जानती हो मैं कितना डर गया था तुम्हारे लिए, तुम्हें कॉलेज ना पाकर। मेरी पहली मोहब्बत, मेरा इश्क, मेरा सब कुछ हो तुम। तुम्हें कोई देखे तो मुझसे गवारा नहीं होता। मेरा बस चले तो मैं इन सब की आंखें नोच लूं जो अपनी हवस भरी गंदी निगाहों से तुम्हें घूरते हैं। अशकान ने बेहद आहिस्तगी से ओसगुल के चेहरे को हाथों के प्याले में भरते अपने दहकते होंठ ओसगुल की पेशानी पर रखे। ओसगुल अशकान के लम्स पर डरते आंखें मजबूती से मूंद गई। अशकान से देखी उसकी मदहोश करती खुशबू में खोया, अपने होंठों से उसके मासूम चेहरे को छूता, अपना शिद्दत भरा
तरह लम्स छोड़ने लगा। ओसगुल का सांस उसके सीने में उलझने लगा। उसने मजबूती से अशकान की शर्ट को मुट्ठियों में दबोचा। भूख लगी होगी, मैं अभी आता हूँ। नरमी से पीछे होता अशकान ने भरपूर नजर ओसगुल के सुर्ख चेहरे पर डाली और फिर गाड़ी लॉक किए वो होटल की जानिब बढ़ा। वो जानता था ओसगुल को भूख लगी होगी जब भी वो होटल आया था, मगर वो होटल में ले जाते अपना कीमती वक्त ज़ाया नहीं कर सकता था, क्योंकि ये वक्त वो सिर्फ और सिर्फ अपनी गुल के साथ गुजारना चाहता था। वो वापस आया तो ओसगुल बेचैनी से पहलू बदलते उसी का इंतजार कर रही थी। उसने बेताबी से अशकान को देखा, जो उसकी बेताबी नोट करता गहरा मुस्कुराया। ओसगुल ने झट से नजरें घुमा दी। बिरयानी बिरयानी को देखती वो खुशी से चहकते बोली थी। गहरी सी आंखों में बिरयानी को देख एक एक अलवही सी चमक दर आई। ओसगुल की बेताबी अशकान को मुस्कुराने पर मजबूर करेगी। मैं खुद खिलाता हूँ। वो जानता था मैडम को बिरयानी बेहद पसंद है। जब भी वो खास उसकी खुशी के लिए बिरयानी लाया था। मुझे सब्र नहीं आता ऐसे अशकान की ज़रा सी मोहब्बत केयर से वो फिर से पहले की जैसे मुंह बनाए बोली। तो अशकान ने गहरा सांस फजा के सुपुर्द करते अपनी हसीन बीवी को देखा। तो आदत कैसे डालोगी खुद को? मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें अपने हाथों से खिलाऊं। वो मुस्कुराते ओसगुल की तीखी नाक को खींचते हुए शरारत से बोला। आदत कैसी अशकान, हम अच्छे दोस्त हैं ना? ओसगुल जैसे यकीन दहानी चाह रही थी। अशकान कई सानिये इसे बगौर देखते थर झटक गया। हाँ, हम अच्छे दोस्त हैं, मगर उसके साथ साथ हमारा एक और रिश्ता भी है, मियाँ बीवी का। अशकान ने गहरे लहजे में कहते ओसगुल के तासुरात देख के जब सुकून से बिरयानी से इंसाफ कर रही थी। अशकान खामोशी से उसे देखता रहा, जो पहले से कई ज्यादा पुरसकून उसके साथ बिना डरे बैठी थी। अशकान ने सोच लिया था कि वो अपनी मोहब्बत से इसे जीतेगा, इसे समझाएगा कि ये रिश्ता इन दोनों के लिए किस कदर अहम है। एक लड़की जब मर्द से मोहब्बत लाड उठवाती है तो इसके अंदर का खौफ, सारा डर कहीं दूर जा सोता है। वो खुद में एक मान महसूस करती है, जैसे ये सारी सल्तनत उसी की हो। अशकान समझ गया था कि इसे जिद से नहीं, मोहब्बत से ओसगुल को अपना बनाना था। बहुत जल्द ही नहीं आई तुम सूप लेकर बहुत जल्दी ही नहीं आई तुम सूप लेकर। वो शावर लेता फ्रेश था, अपने नम बालों में हाथ चलाते इबादत की पुश्त को गहरी नजरों से देखते तंज करने लगा। इबादत जो सूप का बाउल मेज पर रख रही थी, इस्लाल की बात पर एकदम से चौंकते मुड़ी, मगर इस्लाल आलम की शर्ट लेस अपनी नम बालों में हाथ चलाते अपनी जानब आता देख इबादत की सुनहरी आंखें हद दर्जा फैली। वो झटके से रुख मोड़ते आंखें मजबूती से मिच गई। चेहरा शर्म से दहकता लाल अंगारा होने लगा। आप अब ले आओ सूप। वो पाँव लटकाए बेड पर बैठा अपनी से आंखों में अजीब सी कशिश लिए इबादत की पुश्त को घूरते बोला तो वो गड़बड़ा सी उठी। नहीं, मतलब आप पहले शर्ट डाले। वो पजल सी होते अपने खुश्क होंठों पर जबान फेरते थूक निकलते वह मुश्किल से बोल पाई थी। इस्लाल जो दोनों हाथ बेड पर फैलाए लेटने से अंदाज में बैठा था, उसके माथे पर बल नमूदार हुए। वो सोच में मुब्तला हुआ और फिर एकदम से जैसे उसे समझ आया था, वो सर हिलाए जगह से उठा और वार्डरोब से अपनी ब्लैक शर्ट निकाले। वो कफ पीछे को फोल्ड करता ऊपरी दो बटन खुले छोड़े, नीचे वाले सब बटन बंद किए बेड की जानिब आया और गुस्से से इबादत की पुश्त को घूरा जो पीठ किए खड़ी थी। पहन ली इबादत मैडम, वो दांत पर दांत जमाए बदमजा हुए बोला था, जबकि इबादत सुनती शुक्र का सांस खाज करते बावल उठाए मुड़ी। ये इबादत की नजर इबादत की नजरें सीधे उसके खुले बटनों में से झलकते शफाफ सीने पर ठहरी। वो थूक निकलते आंखों में शर्म और झिझक के तासुरात लिए बोली तो इस्लाल दांत पीसते जगह से उठा। इबादत ने आंखें फैलाए उसे देखा जो तेजी से उसकी जानिब बढ़ रहा था। इबादत डरती पीछे होते दीवार से जा लगी। उसके हाथ में मौजूद सूप का बाउल कपकपा रहा था, जैसे अभी गिरने लगा। इस्लाल ने आगे बढ़ते तेजी से बाउल थामे मुड़ते मेज पर रखा और फिर वापस मुड़ते अपने दोनों हाथ दीवार पर इबादत के दाएं बाएं जमाए वो बगौर उसकी बंद लरसती पलकों को देखने लगा। कई लम्हों तक उसके शहर में जकड़े वो उसके मासूम नकूश को नजरों में उतारते उसके चेहरे के करीब झुका। इस्लाल की सुलगती गर्म सांसें इबादत को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी, मगर वो लरसते वजूद से कांपती टांगों से मुश्किल से खड़ी थी। माना कि शरीफ हूँ मगर इतना भी नहीं हूँ। इसका इशारा इबादत की कही बात की तरफ था। वो झुकते इसके कान की लू पर लब रखते अपने होंठ वहां से नीचे को सरकाता इबादत की गर्दन पर सख्त कर गया। इबादत ने डरते इस्लाल की मूंछों की चुभन को महसूस करते अपने हवासों पर तारी होती उसकी जानलेवा मधुर
मदहोश कन खुशबू में गहरा सांस भरते अपने डर पर काबू पाना चाहा, जबकि इस लाल आलम तो जैसे अपने होंठ इबादत की गर्दन पर रखे पलटना ही भूल चुका था। वो बस साकिन था, एक ही जगह खड़ा, अपने होंठ उसकी गर्दन पर एक ही मकाम पर सब्त किए, जाने कितनी देर इस नाजुक वजूद की खुशबू को खुद में अंडेलने लगा। इबादत कॉलर तावजूद वो बखूबी महसूस कर रहा था। इबादत का लरसता वजूद बखूबी महसूस कर रहा था। सॉरी पे बहुत बहुत माजरत है, तो गलती हो गई पढ़ने में। इबादत का लरसता वजूद वो बखूबी महसूस कर रहा था, मगर वो अपने जज्बात के आगे उसके डर की कोई परवाह नहीं करता था। वो जानता था कि वो गलत कर रहा था, इसे इबादत को वक्त देना चाहिए था, खुद को वक्त देना चाहिए था कि रिश्ता जिस कदर जल्दी में कायम हुआ था, इसके लिए ज़रूरी था कि इबादत अपनी सोच और दिमाग दोनों का रुख बदलती। मगर वो खुद पर भी हैरान था कि आखिरकार वो क्यों इस वक्त नहीं दे पा रहा था। वो मोहब्बत तो नहीं करता था, इबादत है, वो जुनून भी नहीं था उसका, वो पसंद भी नहीं थी इस लाल आलम की। अगर कोई रिश्ता था तो वो सिर्फ एक ही था, इस लाल आलम की मिल्कियत का। उसका नशा जैसे इस लाल आलम की सांसों के लिए ज़रूरी होता जा रहा था। कल दुबई जा रहा हूँ किसी काम से। इस लाल का बायां हाथ इबादत के सर पर था। अपनी शहादत की उंगली से उसके दुपट्टे को पीछे की जानिब फेंकते वो गंभीर होते लहजे में बोलने लगा। इबादत ने फक से आंखें खोले उसे देखा। किसी को भी मत बताना, तुम्हें बता रहा हूँ, क्योंकि तुम बीवी हो मेरी। वह एहतियात से सर आगे की जानिब करता ध्यान से इबादत के बालों को खोलने लगा, किसे तकलीफ ना हो और वो अपना काम मुकम्मल कर सके। जबकि इबादत तो कभी इसके बातों से उलझ रही थी, कभी उसी की बेबाकियों से कांप रही थी, जो सरेआम अपनी मनमानियां ढिठाई से सर अंजाम दे रहा था। कुछ चाहिए तो बता दो। कैचर पीछे की जाने फेंकते वो हाथ से इबादत के चेहरे पर आते सुनहरी बालों को पीछे करते अपने हाथ से उनकी नरमाहट महसूस करने लगा। इबादत हनूद दम साधे उसके सीने से लगी सांस रोके हुए थी। जबान है पास। उसे खामोश खड़ा देख इस लाल ने उसकी नाजुक कमर के गिर्द अपने हाथ करीब तर किए। इबादत का दिल जैसे उछल के हलक में आया था। इस लाल की आंखों में झलकता खुमार वो पहले ही देख चुकी थी, जब भी जल्दी से वापस जाने को पर तोल रही थी। मगर इस लाल आलम के चाहे बिना ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता था। बोलो, कुछ चाहिए। इस लाल ने नरमी से उसके सर के पीछे से बालों में हाथ डाले, नरमी से खींचते इबादत का चेहरा ऊपर की जानिब किया। उसकी भटकती नजरें इबादत के लरसते गुलाबी होंठों पर थीं। वो बेबस सी किसी परिंदे की मानद उसके मजबूत हिसार में कैद खड़ी थी। नहीं, वो बमुश्किल लड़खड़ाती आवाज में बोलने लगी कि एकदम से झुकते इस लाल आलम ने मदहोशी से इबादत के नाजुक होंठों को अपनी गिरफ्त में लिया। इबादत अपने होंठों पर इस लाल आलम की गिरफ्त महसूस करती मुंतशिर होती धड़कनों से बेजान सी आंखें नीचे खड़ी थी, जबकि इस लाल आलम आज पहली बार अपने जायज़ हक के होते उसकी सांसों से करीब तर उसकी खुशबू को अपनी सांसों में भरने लगा। उसका पूर मदहोश होने लगा। वो किसी साए की मानद इस नाजुक वजूद पर अपना साया किए उसकी सांसों को खुद में उलझाए उसे खुद में भींचता चला जा रहा था। इबादत की मज़ाहमत दम तोड़ चुकी थी, जबकि इस लाल आलम की मूँछों की चुभन अपने होंठों पर वो बखूबी महसूस कर पा रही थी। इस नाजुक जान को सोचते वो ना चाहते हुए भी अपने जज्बात पर बंद बांधे पीछे हुआ। कैसा सरूर था उसकी गुर्बत में, कैसा नशा था इन महकती सांसों का। मुझे आज यकीन हो गया है इबादत इस लाल आलम कि तुम मुझे इन सिगरेटों को छोड़ने में काफ़ी मददगार साबित होने वाली हो। इबादत जो उसके चौड़े सीने पर सर रखे अपना सांस बहाल कर रही थी, अपनी कमर के गिर्द उसकी भारी हाथ की सख्त गिरफ्त इस लाल के बेबाक जुमले को सहम सी गई। सुनहरी आंखों में आंसू आने लगे। उसने गुस्से से नाक उसके खुले बटन से नमूदार होते सीने से रगड़ी तो इस लाल ने पीठ थपथपाते से शाबाश दी थी, जैसे सॉरी मिसेज आलम, मगर ये डोज ज़रूरी थी। उम्मीद है कि आपको बुरा नहीं लगा होगा। अपनी मर्जी करता वो झुकते उसके बालों में चेहरा छुपाए मुस्कुराते पूछने लगा, जैसे वो उसके पूछने पर जवाब दे देगी। आज 2 बजे निकलना है मुझे। अर्निश के साथ कॉलेज चली जाना और इसी के साथ वापस आना। मैं कोशिश करूंगा जल्द ही वापस आ सकूं। वो अब नरमी से उसके सर को सहलाते उसे पुरसकून करने लगा। हकीकतन इसे अपनी इस बेइख्तियारी पर बुरा लग रहा था, मगर वो शर्मिंदा बिल्कुल भी नहीं था, ना ही कभी हो सकता था इबादत के मामले में। कुछ चाहिए तो बता दो, लेता आऊँगा। कमरे के मायने खेज खामोशी को तोड़ने की सही करते इस लाल आलम ने फिर से नरमी से पूछा। इबादत ने गर्दन नफ़ी में घुमाए, इस बार खुद को बोलने से बाज रखा। अच्छा जाओ रेस्ट करो।
اسلال نے جلے دل سے نرم و ملائم وجود کو خود سے دور کرتے نظریں پھیرے کہا تھا۔ عبادت نے جلدی سے اپنے کیچر کو ڈھونڈا مگر اسے نہ پاتے وہ یوں ہی دوپٹہ الٹا سیدھا لیے الٹے قدموں سے بھاگتے باہر نکلی۔ اسلال نے مسکراتے تعصب سے سر نفی میں ہلایا اور چلتے بیڈ کے قریب گیا۔ ایک نظر باؤل کو دیکھے اس نے بیٹھتے باؤل کو تھاما تھا۔ سوپ اچھا خاصا ٹھنڈا ہو چکا تھا جس کا قصوروار وہ خود ہی تھا۔ جب بھی بنا سوچے وہ باؤل ہی اٹھائے منہ کو لگاتا ایک ہی سانس میں سوپ پی گیا۔ ٹیسٹ اتنا اچھا نہیں تھا مگر پہلی بار کے حساب سے اچھا بنا تھا۔ اس نے ایک نظر گھڑی کو دیکھا، رات کے 11 بج رہے تھے۔ وہ سو نہیں سکتا تھا، کچھ ہی دیر میں سے نکلنا تھا۔ جب ہی ریسٹ واچ پر وقت دیکھتا وہ گہرا سانس فضا کے سپرد کیے اٹھا۔ اوزگل کو گھر ڈراپ کیے وہ مسکراتا آگے سے کئی گنا زیادہ پرسکون اندر داخل ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر اطمینان کی عجب سی کشش بکھر رہی تھی، جیسے سکون اس کے آنگ آنگ میں سرایت کر رہا ہو۔ اشکان ادھر آؤ، بات سنو۔ وہ جو سب کو اگنور کیے سیٹی کی دھن پر گنگناتا کمرے کی جانب بڑھا تھا، عافیہ بیگم نے اسے آواز دیے روکا۔ اشکان نے مڑتے اپنے دادو اور ماما کو دیکھ اور پھر گہرا سانس فضا کے سپرد کیے وہ کندھے اچکائے ان کے قریب گیا۔ باہر سے آ کر سلام دعا کرتے ہیں بیٹا۔ دادو نے اس کے سر پر بوسہ دیے ہدایت دی۔ ڈارلنگ، میں نے سلام بھی کیا تھا اور دعا بھی۔ اپنی دادو کے قریب بیٹھتے وہ ہاتھوں کا حصار بنائے شرارت سے بولا۔ اس کے اچھے موڈ پر عافیہ بیگم چونکی تھی مگر پھر دل سے خوش ہوتے اللہ کا شکر بھی ادا کیا کہ چلو خوش تھا ان کا بیٹا۔ مجھے تو سنائی نہیں دیا پتر، کب کیا تو نے سلام؟ دادو نے اسے گھورتے استفسار کیا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ کو مجھ سے سچی محبت نہیں ہے دادو۔ اگر ہوتی تو میرے دل سے نکلی آواز اب تک ضرور جاتی۔ عافیہ بیگم جو فروٹ کاٹ رہی تھی ان کی پلیٹ سے جھکتے سیب کا ٹکڑا اٹھایا وہ سنجیدگی سے بولا۔ دادو نے جذبت سا ہوتے اسے گھورا اور پھر سمجھ آنے پر زوردار تھپڑ اس کے چوڑے بازو پر جڑا۔ کھوتے دادی سے مذاق کرتا ہے، وہ مصنوعی غصے اور روب سے بولی تو اشکان نے کہکا لگاتے ان کے سر پر ہونٹ رکھے۔ مذاق نہیں تھا ڈارلنگ، میں نے سچ میں دل میں سلام بھیجا ہے آپ پر۔ وہ جان بوجھ کے انہیں چڑھانے کو بولا تو عافیہ بیگم نے خفگی سے اسے گھورا۔ اچھا چھوڑ سب کچھ، یہ بتا میری بہو سے ملا آج کہ نہیں؟ دادو نے مسکراتے اسے کے خوشگوار موڈ کی وجہ ڈھونڈنی چاہی۔ ابا ابھی سے شک کرنے لگی ہیں آپ؟ ویری بیڈ دادو، وہ ناک چڑھاتے عورتوں کی طرح بولا تو دادو کا منہ کھلے کا کھلے رہ گیا جبکہ عافیہ بیگم نے بمشکل سے مسکراہٹ ضبط کی۔ شرم کر کچھ لڑکے، میں کیوں شک کرنے لگی؟ اور تو چاہے کھلے عام مل، وہ بیوی ہے تیری، تجھے کون روک سکتا ہے بھلا؟ دادو نے پہلو بدلتے کہا تو اشکان نے فوراً سے سر ہاں میں ہلاتے اتفاق کیا۔ ماما آپ سے بات کرنی تھی۔ عافیہ بیگم جو خوش تھی کہ چلو وہ بھول گیا تھا اپنی بات، اب پھر سے اس کے مخاطب کرنے پر گڑبڑا سی گئی۔ ہاں بولو، میں سن رہی ہوں، وہ نظریں چرائے بولی۔ آپ بابا سے بات مت کریں جب تک گل کی سٹڈی مکمل نہیں ہوتی، میں اسے وقت دینا چاہتا ہوں۔ اور گل سے کیے وعدے کا سوچتے وہ فوراً سے بولا تو عافیہ بیگم نے حیرت سے آنکھیں پھاڑے سے گھورا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ کیا ہو گیا ہے یار ماما، ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں آپ؟ ان کے گھورنے پر وہ چونکتے استفسار کرنے لگا۔ یہ تم نے سچ میں کہا کہ یا پھر اسے کوئی مذاق کر رہے ہو؟ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ کل تک جو رخصتی کے لیے پاگل ہوا جا رہا تھا اب اچانک سے کیسے مان گیا۔ بس ماما، میں نے بہت سوچا اور مجھے لگتا ہے کہ ابھی مجھے صبر کرنا چاہیے۔ ویسے بھی اب گل میرے نکاح میں ہے، اسے کوئی مجھ سے الگ نہیں کر سکتا۔ اشکان نے رسان سے نہ سمجھایا تو وہ سنتے سر ہاں میں ہلا گئی۔ وہ ابھی تک بے یقینی کسی کیفیت میں تھی جبکہ اشکان اپنی دادوں کے سر پر بوسہ دیے نے یوں ہی چھوڑتا اپنے روم کی جانب بڑھا۔ سفید ماربل کی روش پر اپنے سیاہ بھاری بوٹوں میں مقید پاؤں رکھتے وہ شاہانہ چال چلتے آگے بڑھ رہا تھا۔ بلو 3 پیس کی جینز کے اوپر وائٹ شرٹ جس کے اوپری 2 بٹن حسب معمول کھولے، ایک کندھے پر اپنا بلو کوٹ لٹکائے، سیاہ آنکھوں میں بلا کا اعتماد غرور لیے وہ اپنے دراز قد سے شاہانہ انداز میں چلتا لفٹ میں داخل ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی سرد مہری دھری تھی جیسے وہ کسی انجان شخص سے بہت اہم مسئلے پر بات کرنے آیا ہو۔ اسلال نے اپنی بھاری سیاہ بوٹ میں مقید دائیں پاؤں کو ہلاتے اپنے نادر چلتے اضطراب کو دبانے کی صحیح کی۔ اس کی بے چینی حد سے سوا تھی مگر وہ بظاہر خود کو پرسکون رکھ رہا تھا۔ خود پر کسی دوسرے کی نظروں کی تپش کو محسوس کرتے وہ چونکتے گردن بائیں جانب گھما گیا جہاں پر پرپل
जहाँ पर्पल कलर के सूट में मलबूस ऊंची पोनी टेल बनाए एक खूबसूरत सी लड़की अपने बाएं हाथ को सीने से लगाए फाइल्स को सीने से पेवस्त किए इसे ही बगौर देख रही थी। असलाल ने सर झटकते नजरों का रुख बदला और जल्दी से लिफ्ट खुलने का इंतजार करने लगा। फोर्थ फ्लोर पर पहुंचते ही लिफ्ट रुकी थी। असलाल ने शुक्र भरा सांस खाज करते कदम बाहर रखे और फिर एक हाथ पैंट की पॉकेट में डाले वो खुद पर उठती सताइशी नजरों को नजरअंदाज करता सीध से चलता जा रहा था। वो पुरवकार चाल से चलता कि यूं कि दिल धड़का गया। उसकी नजरों का महवर खुद से चंद कदमों के फासले पर मौजूद सफेद शीशों का बना दरवाजा था। इसलाल ने तेज रफ्तार से चलते सेकंडों में इस फासले को खत्म किया और बिना नॉक किए वो डायरेक्ट अंदर दाखिल हुआ। हु द हेल आर यू? किससे पूछकर तुम अंदर आए? मीटिंग रूम में मौजूद सीनियर जो इनमाक से किसी टेंडर के मुतालिक बहस कर रहे थे अचानक से किसी अजनबी शख्स को अंदर आता देख सोहेल जाफरी एकदम से अपनी जगह से उठते ढाला। इसलाल ने आवाज पर आईब्रो उचकाए सरता पांव अपने बाप को देखा। ब्लैक कलर के थ्री पीस में मरबूत सफेद दाढ़ी हल्के सफेद बाल में डरचू सफेद बाल में पता नहीं अभी क्या लिखा हुआ बीच में समझ नहीं आ रही है लफ्ज की, पर हम इस वर्ड को छोड़ देते हैं। सफ़ेद बाल और सफ़ेद दमकती रंगत का मालिक वो बिल्कुल इसलाल आलम का अक्स था मगर उम्र में बड़ा। आई एम द सन ऑफ मिस्टर सोहेल जाफरी, वन ऑफ द बिगेस्ट बिजनेसमैन ऑफ दुबई। वो मुस्कुराते अपने कंधे पर लटका कोट एक कुर्सी पर रखते मुस्कुराते बोला तो वहां मौजूद हर शख्स के माथे पर ढेरों बल नमूदार हुए। सोहेल जाफरी ने उलझन से इसलाल आलम के खूबरू चेहरे को देखा जो उनकी जवानी का अक्स था मगर उसकी आंखें बहुत गहरी थीं जैसे बहुत कुछ छुपाए हुए हों अपने अंदर, कुछ ऐसा जैसे कई गहरे सपने खुद में समाये हों। बात करनी है आपसे मिस्टर सोहेल जाफरी। वो ठहरे लहजे में संजीदगी से सोहेल जाफरी की छोड़ी सरबराही कुर्सी पर बैठता वो टांग पर टांग जमाए बोला, अस्सलाम वालेकुम मामी जान। अशकान सदीकी लॉन में आते बावाज बुलंद फरखंदा बेगम को सलाम करते सर आगे किए बोला। वो जो दोपहर की चाय से लुत्फानंदोज हो रही थी अशकान की आवाज़ पर चौंकी और फिर मुस्कुराते अपना हाथ अशकान के सर पर रखा। अरे बेटा आप कब आए? निकाह के बाद आज वो पहली बार घर आया था। फरखंदा समझ न सकी कि कैसा रिएक्शन दे। बस अभी आया हूँ ममानी, सोचा कि आपसे मिलता जाऊँ। अशकान उनके साथ वाली कुर्सी पर बैठते बोला मगर उसकी निगाहें बेताबी से गुल को ढूंढ रही थी। उसकी यासियत फरखंदा बेगम से छुपी नहीं थी मगर वो कुछ भी कहना नहीं चाहती थी। अच्छा क्या आपने बेटा, आप बैठो मैं चाय बना कर लाती हूँ। वो उठने लगी मगर अशकान ने जल्दी से उनके हाथ को थामा। नहीं ममानी जान आपसे बात करनी है कुछ। अशकान ने नजरें झुकाए कहा तो फरखंदा ने लंबा सांस लिए उसे देखा और फिर उसके साथ ही वापस बैठी। कहो अशकान क्या कहना चाहते हो? इन्होंने बगौर अशकान के झुके सर को देखते इस्तफसार किया। दरअसल मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, जो कुछ भी हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था मुमानी, मगर मेरा यकीन करें मुझे इस बात का इल्म नहीं था कि मामा पापा ने मामू से झूठ बोला है। अशकान ने नजरें झुकाए कहा था। वो नहीं चाहता था कि फरखंदा बेगम उसके लिए दिल में कोई भी मैल रखे। बेटा जो भी हुआ वो ठीक नहीं था, ये बात तुम भी जानते हो क्योंकि कोई भी रिश्ता झूठ की बुनियाद पर कायम नहीं रह सकता, मगर मुझे खुशी हुई कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास है। फरखंदा बेगम ने रसान से उसे समझाया तो अशकान ने सुनते सर्द सांस फजा के सुपुर्द किया। मोमानी ओजगुल कहाँ है? ना चाहते हुए भी वो पूछ बैठा। फरखंदा बेगम मुस्कुराई। अंदर है कमरे में, जाओ मिल लो। फरखंदा बेगम ने मुस्कुराते उसे इजाज़त दी तो अशकान उठते अंदर ओजगुल के कमरे की जाने बढ़ा। अशकान सदीकी बिना नॉक किए अंदर आया था क्योंकि इसके मुताबिक इस इजाज़त की ज़रूरत नहीं थी। वो उसकी ओजगुल का कमरा था, मतलब अशकान सदीकी का कमरा। अशकान ने मुतासर होती नजरों से पूरे कमरे को देखा जो कि पूरा पिंक कलर से डेकोरेटेड था। अशकान धीमे कदमों से चलता आगे बढ़ा। उसकी नजरें ओजगुल को ढूंढ रही थी। वहाँ वो टटका, उसकी आंखों में तेजी से सुर्खी फैलने लगी। वो मबहूत सा सोफे से नीचे फर्श पर बिखरे इंतहा गैसों को देखता सुन सा हो गया। अशकान ने मुस्कुराते अपने निचले लब को दबाया और फिर वो दबे कदमों से आगे बढ़ता ओजगुल के पीछे खड़ा हुआ जो नमाज से कोई किताब पढ़ने में मसरूफ थी। अशकान झुकते ओजगुल के कान में चीखा तो ओजगुल इससे अचानक अफ्ताब पर डरते जगह से उछलते उठी थी। उसके चीखते जगह से उठने पर किताब एकदम से नीचे गिरी। अशकान अपनी हंसी दबाने के चक्कर में सुर्ख हुआ खड़ा था। ओजगुल ने चौंकते मुड़ते देखा तो सामने ही अशकान सदीकी हाथ कमर पर टिकाए अपनी हंसी दबाने की कोशिश में लाल पीला हुआ जा रहा था।
اشکان اوزگل نے غصے سے دانت پیستے کہا تھا۔ اشکان صدیقی مبہوت سا ان ریشم جیسے سیاہ بالوں کو دیکھ رہا تھا جو اوزگل کے دونوں کندھوں پر لہرا رہے تھے۔ اشکان نے آگے بڑھتے اوزگل کا ہاتھ تھاما تو اوزگل نے چونکتے اسے دیکھا، جس کی آنکھوں میں کئی رنگ تھے، محبت کی ایک الوہی سی چمک تھی۔ میں نے کبھی کسی سے محبت نہیں کی گل، مجھے شوہر سے پہلے اپنا دوست سمجھنا، میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے اس رشتے کو کھو دوں۔ اوزگل کے ہاتھوں کو تھامتے وہ محبت سے بولا، اسے کئی لمحوں تک ساکت سا ہونے پر مجبور کر گیا۔ اوزگل کی سیاہ جھیلتی آنکھوں میں ایک سایہ سا لہرا۔ اوزگل نے جھٹ سے اپنا ہاتھ اشکان صدیقی کے ہاتھ سے نکالا۔ تم کب آئے؟ اوزگل نے بے ساختہ اپنے بال ٹھیک کیے، دوپٹہ صوفے سے نیچے جھول رہا تھا۔ اشکان نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا اور پھر بنا کچھ کہے وہ چلتا صوفے پر ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھا۔ کوئی کام تھا تمہیں؟ اوزگل نے فوراً سے دوپٹہ خود پر لپیٹ لیتے پوچھا۔ نہیں، دل چاہا تو ملنے آیا، کندھے اچکاتے اشکان نے مسکراہٹ سے کہا تو اوزگل نے سر نفی میں ہلا دیا۔ تمہارے بال مجھے بے حد پسند ہیں گل۔ اشکان نے اوزگل کے ہاتھ کو پکڑتے کھینچتے اپنے قریب بٹھایا۔ اوزگل سنتی نظریں جھکا گئی، اسے سمجھ نہ آیا کہ وہ کیسا ری ایکشن دے۔ میں نے کچھ لیا ہے تمہارے لیے، بہت پہلے ہی دینا چاہتا تھا مگر یاد نہیں رہا، اب لاؤں گا کل۔ اپنے ہاتھ اوزگل کے بالوں میں سے گزارتے وہ محبت سے اسے دیکھتے بولا، کیا لائے ہو، مجھے بھی دکھاؤ۔ اوزگل نے آنکھیں پھیلائے تجسس سے پوچھا، ابھی نہیں، صبح تیار رہنا، میں خود کالج ڈراپ کروں گا۔ اوزگل کے حسین چہرے کو نظروں میں بسائے وہ محبت سے بولا، زیادہ حیران ہونے کی ضرورت مسٹر جعفری، آپ سب بھی سوچ رہے ہوں گے کہ کیسا باپ ہے جو اپنے ہی بیٹے کو نہیں پہچان رہا۔ دراصل میں 4 سال کا تھا، چھوٹا تھا جب سب سے چھپ کر ایک کونے میں بیٹھ کر انہیں کال کی تھی۔ بچہ تھا نا، مجھے لگا کہ اپنے بابا سے خود بات کروں گا، ان سے پوچھوں گا کہ وہ کیوں مجھ سے بات نہیں کرتے، مگر وہ آخری بار تھا جب میری مسٹر جعفری سے بات ہوئی، ہے نا مسٹر جعفری؟ میٹنگ میں موجود سبھی لوگ حیرت سے ایک دوسرے سے سوال و جواب کرتے اب مسٹر سہیل جعفری کو دیکھ رہے تھے، جو یکٹک اسلال عالم کو دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے آج سے 20-21 سال پہلے کا منظر لہرایا جب وہ آفس سے تھکے ہارے گھر لوٹے تھے۔ سکندر جعفری اپنے باپ کا نام دیکھ انہوں نے جھٹ سے کال پک کی تھی، مگر سامنے ہی کچھ 4-5 سالہ معصوم موجود تھا جس کی آنکھیں رونے سے سرخ سوجی ہوئی تھیں۔ وہ کسی دروازے کے پیچھے چھپا بیٹھا تھا۔ لمحوں کا کھیل تھا، جب اسلال عالم نے انہیں بابا کہا تھا وہ فوراً سے چونکتے نفرت سے اسے جھڑک گئے۔ اسلال عالم نے فوراً سے سہمی نظروں سے سانس روک کے اپنے بابا کو دیکھا۔ کیوں چھوڑ گئی تمہاری ماں تمہیں؟ ساتھ کیوں نہیں لے گئی اپنے؟ نہ جانے کس کا خون ہو، وہ نفرت و حقارت سے اسے ننھے وجود کو دیکھتے کہہ رہے تھے۔ اسلال عالم کی ہچکی باندھ گئی۔ وہ معصوم جسے ان لفظوں کا مطلب تک نہیں پتا تھا، وہ بس خاموش دم سادے اپنے بابا کو دیکھے گیا۔ آج کے بعد کال مت کرنا مجھے، یہ وہ آخری الفاظ تھے جن کی چھاپ آج تک اسلال عالم کے ذہن پر نشت تھی۔ وہ مطلب نہیں جانتا تھا ان باتوں کا، مگر وقت نے اسے سب سمجھا دیا تھا، اور آج اس کے اندر اپنے باپ سے بھی زیادہ نفرت موجود تھی کہ وہ اس شخص کا خون اس کا بیٹا تھا۔ پلیز آپ جائیں باہر، مسٹر جعفری نے دھار سے کہا تھا۔ لوگ سرگوشیاں کرتے باہر نکلے، جبکہ اسلال عالم کرسی پر شاہانہ انداز میں جھولتا مسرور سا اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ کیا لینے آئے ہو تم؟ جب میں نے کہا تھا کہ میرا تم سے کوئی رشتہ نہیں۔ اپنے ہاتھوں کی مٹھیوں کو بھینچتے وہ تیش سے سخت آواز میں گھرائے، ویٹ مسٹر جعفری، آپ کے مطابق میں نہ تو آپ کا بیٹا ہوں نہ ہی آپ کا خون، تو پھر ذرا زبان سنبھال کر اور لہجہ دھیما رکھ کر بات کریں۔ جھٹکے سے جگہ سے اٹھتے وہ چلتا ان کے مقابل کھڑا ہوا۔ اچھا تو پھر کیا لینے آئے ہو یہاں؟ اتنے سالوں کے بعد کیا ہے تمہارا میرے پاس؟ مسٹر جعفری نے اب کی بار اطمینان سے اسے دیکھتے پوچھا تھا، مگر وہ خود جانتے تھے کہ کہیں نہ کہیں اتنے سال پہلے ان کے کہے الفاظ بالکل غلط تھے۔ دل کے کسی کونے سے آواز آئی کہ اسے سینے میں بھینٹ لے، لیکن اپنے کہے لفظوں کی معافی مانگ لیں، مگر انا کی دیوار نے انہیں روکے رکھا۔ یہ ڈی این اے ٹیسٹ رپورٹ جس میں واضح طور پر لکھا ہے کہ بدقسمتی سے ہی مسٹر سہیل جعفری آپ میرے باپ ہیں، یہ لیں غور سے دیکھنے۔ اس نے نفرت سے رپورٹس ان کے سامنے میز پر پھینکی۔ سہیل جعفری کے چہرے پر سایہ سا لہرایا۔ انہوں نے بے یقینی سے ان رپورٹس کو تھاما جس میں لکھا ایک ایک لفظ ان کے چہرے کو تحریک کرتا گیا۔ گھبرائیں مت، آج صبح 8 بجے کی رپورٹس ہیں، بہت محنت لگی، دبئی کی سب سے بیسٹ لائبریری سے ڈی این اے ٹیسٹ کروایا ہے۔ وہ پھر سے تانا دینے سے باز نہیں رہا، اتنے سالوں سے بے چین تھا،
دنیا تسلیم نہ کرے تو انسان برداشت کر لیتا ہے، مگر جب اپنا پیدا کرنے والا باپ بھی ماننے سے انکار کر دے تو پھر کیا گزرتی ہے انسان پر، یہ آپ کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ وہ کہتے کہکا لگاتے ان کے آگے پیچھے گھومنے لگا، جن کے کندھے جھکے ہوئے تھے، آنکھوں میں شرمندگی ہی شرمندگی تھی۔ ان پیپرز پر سائن کریں۔ اس نے اسپاٹ لہجے میں انہیں بولنے سے پہلے ہی وارن کیا۔ اس میں کیا ہے بیٹا؟ سہیل جعفری نے نظر جھکائے کہا تھا، ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ زبان بیٹا کہتے ہی شرمندگی سے لرز گئی۔ مذاق اچھا کرتے ہیں آپ مسٹر پاپا، ان کاغذات میں لکھا ہے کہ میں مسٹر سہیل جعفری، آپ نے پورے ہوش و حواس میں اتنی پراپرٹی جو میں نے بذات خود اپنے پیسوں سے پاکستان میں خریدی ہے، میں وہ ساری کی ساری اسلال عالم کے نام کر رہا ہوں۔ اسلال نے سرد سانس سزا کے سپرد کی، اپنے مقصد کی بات کی، جس کی وجہ سے اسے یہ ڈی این اے ٹیسٹ کرواتے سہیل جعفری کے سامنے اپنا آپ کو ثابت کرنا لازم تھا۔ کاغذ ہو مجھے، میں ابھی سائن کرتا ہوں۔ میں اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو صاف کرتے سہیل جعفری نے نگاہیں جھکائے کہا تو اسلال عالم اپنی فتح پر دلکشی سے مسکرایا۔ فون کر اسلال کو کہاں رہ گیا؟ نازیہ بیگم ہار مسلتے چکر کاٹتے بولی، جبکہ امل جو کب سے اسلال کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی آؤٹ آف رینج سنتے بھڑک اٹھی۔ ماما میں تو کہتی ہوں چھوڑیں اسے، وہ نکل گیا ہے ہاتھ سے، میں کسی اور کو پھانسنے کی کوشش کرتی ہوں۔ عمل نے نازیہ بیگم کو مشورہ دیا، جنہوں نے سنتے اسے سخت نظروں سے گھورا۔ کوئی بھی نہیں ملے گا اسلال جیسا، جس کے سر پر نہ باپ ہے، نہ ماں، نہ کوئی بہن، نہ بھائی۔ نازیہ بیگم نے عمل کے کندھے پر چمٹ لگاتے دانت پیستے اسے بے وقوف کو سمجھایا۔ ماما ایسے تو وہ قابو نہیں آنے والا، ہمیں عبادت کو اس کی نظروں سے گرانا ہوگا، ایسے کہ وہ خود ہی اسے طلاق دے دے۔ عمل نے گہرے پرسوچ انداز میں سوچتے کہا تو نازیہ کو اس کی بات میں دم لگا تھا۔ کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو، مگر یہ کام ہم اتنی دور سے نہیں کر سکتے۔ فکر مت کریں ماما، سامان پیک ہے میرا، ہم آج ہی جائیں گے دادو کے گھر، اور دوسری بات میرے پاس کوئی ہے ایسا شخص جو اس کام میں ہماری مدد کرے گا؟ عمل نے شاطرانہ انداز میں سوچتے کہا تو نازیہ نے سنتے ہی سر ہلایا۔ جو مرضی کرو، مگر یاد رکھے عبادت میرے بھائی کی بیٹی ہے، چاہے اس کی ماں سے جتنی بھی نفرت مجھے ہو، مگر میں عبادت کے ساتھ کچھ الٹا سیدھا نہیں ہونے دے سکتی۔ عمل کو دیکھتے نازیہ بیگم نے اسے وارن کیا، مگر حقیقتاً وہ جانتی تھی کہ اگر عبادت کے ساتھ کچھ بھی الٹا سیدھا ہوا تو اس کا بھائی تو بعد میں اس کا باپ پہلے ہی اس کی چمڑی ادھیڑ دے گا۔ عبادت تو نے پوچھا تھا اپنے بھائی سے میرے بارے میں؟ عبادت تھکی ہاری سی چھٹی کے وقت گیٹ کی جانب بڑھ رہی تھی، اچانک سے رمیسا کی آواز پر چونکتے مڑی۔ عبادت کتنے دنوں سے اسے اگنور کر رہی تھی، جبھی رمیسا نے خود سے ہی اس سے بات کرنے کی ٹھانی۔ نہیں پوچھا میں نے کسی سے بھی، پورا دن ہوئے ٹیسٹس کے بعد وہ خاصی تھکی تھی۔ رمیسا کا بھائی کہنا وہ نوٹ نہیں کر پائی۔ یار میں نے انہیں اتنی کالز کی مگر وہ ہینڈسم کال ہی پک نہیں کرتا، رمیسا نے منہ بگاڑتے افسوس سے کہا۔ عبادت اب کافی بور ہو چکی تھی اس کی بک بک سے۔ عبادت یہ میرا لو لیٹر پلیز اپنے بھائی مسٹر اسلال عالم کو دے دینا، پلیز میرا یہ کام کر دو۔ رمیسا نے اس کی اقتاحت محسوس کیے بنا فوراً اسے خوبصورتی سے ریپ کیا۔ لو لیٹر اس کے سامنے لہرایا۔ عبادت کے ذہن میں جھماکا سا ہوا، وہ آنکھیں پھیلائے اسے دیکھے گئی۔ او میڈم ہوش سے کام لو، کیا اول فول بکے جا رہی ہو؟ کیوں پارسل کروں میں تمہارا خط؟ عبادت چیختے اس پر برس پڑی۔ لڑکیاں رکتے عبادت کے سرخ غصے سے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھے گئی۔ کیا ہو گیا ہے یار عبادت، نہیں دینا تو صاف صاف بتاؤ، یہ لڑائی کیوں کر رہی ہو؟ میں کسی اور طریقے سے شٹ اپ چڑیل، کیوں بھیجو گی تم اسے لو لیٹر؟ کیا لگتا ہے وہ تمہارا؟ عبادت نے غصے سے اسے ٹوکتے دانت پیستے اونچی آواز میں پوچھا۔ تمہیں کس بات کا غصہ آ رہا ہے عبادت، کیوں چیخ رہی ہو؟ رمیسا نے ناگواری سے اسے گھورا۔ تو کیا کروں، تمہیں گلے لگا لوں؟ اسلال عالم شوہر ہے میرا، آئی سمجھ؟ آئندہ اس کا نام بھی اپنی اس گندی زبان سے ادا کیا تو حشر بگاڑ دوں گی۔ عبادت جھپٹنے کے سے انداز میں اسے مارنے کو لپکی تھی۔ اس کا بس نہیں تھا کہ وہ اس چڑیل کو جان سے مار دیتی، جبکہ شور کا سنتے ہی رمیسا نے حیرت سے عبادت کو دیکھا۔ جھوٹ مت بولو عبادت،
सीधे से बोलो, दिल आ गया है, इस पर इतना बड़ा झूठ बोलने की क्या कोई ज़रूरत नहीं। रुमैसा ने इसे पीछे को धिक्का दिए कहा था। इबादत ने दांत पीसते चुड़ैल को घूरा और फिर तेजी से लपकते से जोर से धक्का दिया। रुमैसा 2 कदम पीछे हुई थी, जबकि इबादत का चेहरा गुस्से से लाल अंगारा हो चुका था। इससे पहले कि वो आगे बढ़ते मजीद कोई हमला करती, माँ किसी ने अपना भारी हाथ इबादत इस्लाल आलम की कमर के गिर्द लपेटते इसे खींचते खुद से लगाया। इबादत इस्लाल ने इसे खुद से लगाए, गुस्से से तेज आवाज में कहा। इबादत इस्लाल आलम की आवाज से उसके हिसार में खुद को महसूस करती सुन सी पड़ गई। अगर वो जान जाता कि वो उसकी वजह से झगड़ रही थी तो फिर। इबादत ने सोचते इस्लाल आलम की शर्ट के बटन को दांतों तले दबाया। इस्लाल ने आहिस्तेगी से उसकी कमर को थपकते रुमैसा को देखा, जो सुर्ख चेहरे से खड़ी इस्लाल और इबादत को देख रही थी। इस्लाल, आप? रुमैसा की जुबान लड़खड़ा उठी। अपने सामने खड़े इस्लाल आलम को देख के उसने गुस्से से इबादत को देखा, जो उसके सीने से चिपकी खड़ी थी। क्या मैं जान सकता हूँ कि आप दोनों किस वजह से लड़ रही थी? वो नजरों का रुख घुमाए रुमैसा से मुखातिब हुआ तो इबादत का सांस रुक सा गया। कुछ नहीं हुआ, बस ऐसे ही मजाक था, है ना रूमी? इबादत ने सर उसके सीने से निकाले रुमैसा की जानिब देखते कहा और झट से इस्लाल से दूर हुए खड़ी हुई। जी हाँ, दरअसल इबादत का कहना है कि आप इसके शौहर हैं, और अगर मैंने आपका। बस कर दो रोमी, बता तो दिया है कि शौहर है, मेरा निकाह हो गया है हमारा, तो बस बात खत्म। चलें आलम, हम चलते हैं। इस्लाल के बाजू को थामे वो मासूमियत से बोली जितनी जानती थी अगर इस्लाल आलम जान गया कि इबादत इसकी वजह से झगड़ी थी तो फिर जाने कैसे कैसे अपनी शिद्दतें लुटाते इसे बेबस कर देता। नहीं मिसेज आलम, वेट, मैं सुनना चाहता हूँ कि आखिर आप झगड़ी किस बात पर? इस्लाल के होंठों पर दिलकश से मुस्कुराहट रक्स करने लगी। इबादत का भागना इसे शक में मुब्तला कर चुका था और अब तो वो बिना जाने वापस जाने वाला नहीं था। हाँ जी, तो क्या बता रही थी आप? इबादत को साथ ले गए इस्लाल और मैसा से मुखातिब हुआ। इबादत ने कहा कि मैं एक नंबर की चुड़ैल हूँ, अगर मेरे शौहर का नाम भी अपनी गंदी जबान पे अदा किया तो हशर बिगाड़ दूंगी। रुमैसा को जैसे मौका मिल चुका था, वो खुश थी कि अब इस्लाल आलम इबादत की अच्छे से क्लास लेगा, और वो भी सबके सामने। क्या यही सब कहा इसने? इस्लाल ने तस्दीक करते बात पर जोर देते इस्तफसार किया। जी हाँ, बिल्कुल 100% यही कहा। रुमैसा ने चहकते इबादत को देखकर कहा था, जो लब दांतों तले दबाए इस्लाल आलम से बचने का कोई बहाना तलाश रही थी। तो फिर तो मिसेज आलम ने आज तक की सबसे बेहतरीन और अकल की बात की है। इस्लाल जान निसार करती नजरों से इबादत के झुके सर को देखे खुशी से बोला, आइंदा बिना किसी वजह से मेरी बीवी से झगड़ने का सोचना भी मत, वरना मैं भूल जाऊंगा कि आप एक लड़की हैं। ठंडे ठार लहजे में इसे अच्छे से खरी खरी सुनाता वो इबादत को खुद से लगाए बोला था, जबकि इबादत तो उसकी खुशबू में घुली सिगरेटों की बू को नाक सुकेड़ते सूंघती क्रोफ्त से सर झटक गई। इस्लाल आलम इसे थामे गाड़ी की जाने बढ़ा था, जबकि इबादत को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी। वो जानती थी कि अब इस्लाल इसे इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। नहीं आलम, मैं काफ़ी थक चुकी हूँ, मैं पीछे बैठ जाती हूँ। अपना हाथ इस्लाल आलम की गिरफ्त से निकालते हुए अपनी जानों से बड़ी सफाई से इसे खुद से दूर रखने की कोशिश की। मिन आई। आलम ने आईब्रो अचकाते इबादत की जानिब देखा। थक तो मैं भी गया हूँ, मगर मेरी थकन का हल मेरे पास मौजूद है। वो बिना उसकी बात का असर लिए अपनी कहता दरवाज़ा खोल इबादत को ज़बरदस्ती अंदर बिठा गया। इबादत ने मुंह फुलाए इस्लाल की चौड़ी पुश्त को खा जाने वाली नज़रों से घूरा, जो कि अब चलता ड्राइविंग सीट की जाने बढ़ा था। आप तो दुबई गए थे, फिर इतनी जल्दी वापस कैसे आ गए? अपने हिजाब के गिर्द उलझते इस्लाल आलम के हाथ को अपने नातवा हाथों से थामे वो अपनी सुनहरी आंखों में अजीब सी हैरत लिए इस्तफसार करने लगी। गया था, डोंट वरी, काम करके आया हूँ, बस डोज का असर ख़त्म हो गया था तो जल्दी में आना पड़ा। वो गहरे बेबाक लहजे में इबादत के होठों को देखे बोला तो इबादत सिर पटाते अपना सुर्ख अंगारा हुआ चेहरा मोड़ गई। एक बात बताओ, इस लड़की से किस वजह से झगड़ी तुम? गाड़ी के शीशे ऊपर किए इस्लाल ने एसी की स्पीड बढ़ाई थी। दरवाजा इबादत के चेहरे पर झलकता पसीना था। मैं नहीं झगड़ी इससे। इबादत ने जोर से सर नफी में हिलाते अपनी कही बात की तस्दीक करवाई थी। इस्लाल ने सुनते होंठ ओ शेप में समेटे सर हाँ में हिलाया। यहाँ आंखों में इबादत के लिए अलग ही चमक बरपा थी। इस्लाल ने एहतियात से उसके हिजाब को खोलते अपने गले में डाला तो इबादत जो हाथ आगे बढ़ाते अपने हिजाब को लेना चाहती थी, इस्लाल की गर्दन के गिर्द अपने हिजाब को लिपटा देख वो लब भींगते हाथ पीछे को खींच गई। वो देखें, आप गलत समझ रहे हैं, मैंने तो बस ऐसे ही कहा था।
مگر میں تو کچھ سمجھا ہی نہیں۔ ابھی تک مسز عالم اپنی شیو کو انگوٹھے سے مسلتا وہ عبادت کی گھبراہٹ کا بھرپور مزہ لیتے بولا، مگر میں جانتی ہوں آپ بہت کچھ غلط سمجھ رہے ہیں، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ میرا حجاب واپس کریں۔ عبادت نے تھوک نگلتے اپنے ڈر پر قابو پاتے کہا، وہ اتنی بچی بھی نہیں تھی جتنا اسلحہ عالم اسے سمجھ چکا تھا۔ ذرا بتانا پسند کریں گی آپ کہ میں کس طرح اور کیا غلط سمجھ رہا ہوں؟ اسلال اپنا رخ عبادت کی جانب کیا، اس کی جانب جھکتے سرگوشی میں پوچھنے لگا۔ عبادت سرخ چہرے سے تپی بیٹھی تھی، جبکہ اسے اپنی باتوں میں الجھائے اسلال نے نرمی سے اس کے بالوں کو جھٹکے سے آزاد کیا، جو سیدھے اس کے چہرے پر گرتے اسے مدہوش ہونے پر مجبور کر گئے۔ عالم آپ اچھا نہیں کر رہے میرے ساتھ، میرا کیچر واپس کرے، کل بھی گم کر دیا تھا۔ وہ ہوش میں آتے جھپٹتے اپنا کیچر چھیننے کی کوشش کرنے لگی۔ اسلال جو مدہوش تھا عبادت کے بالوں کی بھینی بھینی سی خوشبو میں آنکھیں موندے سکون خود میں اتار رہا تھا۔ عبادت کے الفاظ، اس کے بیزدار لہجے کو سننے اسلال نے جھٹ سے آنکھیں چھوٹی کیے سے دیکھا، جو پرزور کوشش کرتے اپنا کیچر اسلال کی مٹھی سے نکال رہی تھی۔ اسلال نے سرد سانس کھینچتے اپنا ہاتھ پیچھے کیا اور ایک دم سے کیچر پچھلی سیٹ پر پھینکا۔ عبادت نے دانت پیستے اسلال کو گھورا اور پھر لپکتے اپنا کیچر اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، مگر اسلال نے ہاتھ اس کے بالوں میں الجھائے جھٹکے سے کھینچتے عبادت کا رخ اپنی جانب کیا۔ کیچر معنی رکھتا ہے تمہارے لیے، میرے جذبات نہیں۔ ایسے ہزاروں کیچر لا دوں گا، مگر آئندہ کسی بے جان چیز کی وجہ سے میرے کام میں مداخلت مت کرنا۔ عبادت کی بند آنکھوں کو اپنی انگلیوں کے پوروں سے چھوتے وہ بھاری گمبھیر لہجے میں بولا تو عبادت نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ اسلال عالم کی آگ کی مانند جھلساتی سانسیں اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اسلال نے مخمور نگاہوں سے عبادت کے حسین چہرے کو دیکھا اور پھر جھکتے اپنے ہونٹ عبادت کی گردن کی ہری رگوں پر رکھے۔ عبادت کا دل اسلال عالم کی شدت بھرے لمس پر جیسے پسلیوں سے پھٹکتے باہر آنے کو تھا۔ وہ بری طرح سے مچلتے سانس روکنے پر اسے خود سے دور کرنے لگی، مگر اسلال عالم بنا اس کی مزاحمت کی پرواہ کیے عبادت کی گردن کو اپنے ہونٹوں سے چھوتے کسی اور ہی دنیا میں تھا۔ عالم پلیز، وہ خوفزدہ سی اسلال کی شدتوں سے نڈھال ہوئی وہ مشکل سے بول پائی تھی۔ اسلال نے ذرا سے نظریں اٹھائے عبادت کو دیکھا، جس کا چہرہ ضبط سے سرخ ہو رہا تھا۔ تھوڑا بہت تو برداشت کرنا ہی پڑے گا آپ کو مسز عالم، وگرنہ میں مجبور ہو جاؤں گا کہ آپ کو پرماننٹ اپنے کمرے میں شفٹ کروا لوں۔ وہ اسے کھلے عام دھمکی دیتا اپنی شیو عبادت کے سرخ گال سے رگڑتے بولا۔ عبادت اسلال کی وارننگ پر خفگی سے نتنے پھلائے اپنے دونوں ہاتھ اسلال کے سینے پر رکھ کے اسے خود سے دور کرنے لگی۔ اسلال نے دانت پیستے اسے گھورا، تم ایسے باز نہیں آؤ گی۔ اسلال نے دانت پیستے عبادت کے کان کی لو کو دانتوں تلے دبایا اور پھر عبادت کے سمجھنے سے پہلے ہی اس کے ہاتھوں کو ایک ہاتھ میں تھامے اپنی گردن سے عبادت کا حجاب نکالے مضبوطی سے دونوں ہاتھوں کو باندھا۔ عبادت کا رنگ سفید پڑ گیا، وہ آنکھیں پھیلائی سے حیرت سے ڈرتے دیکھے گئی، جس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ عبادت کے دیکھنے پر وہ آنکھ دبائے سے کمر سے تھامے خود سے قریب تر کر گیا اور پھر فوراً سے عبادت کے ہاتھوں کو اپنی گردن میں ڈالے وہ شدت سے جھکتا عبادت کے ہونٹوں کو قید کیے اپنی شدتیں لٹانے لگا۔ اسٹڈی کیسی جا رہی ہے گل؟ گل جو کب سے اپنے پاپا کو اگنور کرنے کی کوشش میں مگر ناشتے کی ٹیبل پر جھکی ہوئی تھی، اظہر صاحب کی آواز سنتے اس نے ابرو اچکاتے انہیں دیکھا۔ وہ ابھی تک ناراض تھی ان سے، اور اظہر انصاری یہ سوچ سوچ کے ہلکان تھے کہ آخر اسے منائیں کیسے۔ الحمدللہ اچھی جا رہی ہے، نیکسٹ منتھ سے پیپرز ہوں گے۔ جوس کا گلاس لبوں سے لگائے وہ سرسری سا بولی، بیٹا آج میں ڈراپ کر دوں گا آپ کو، جلدی سے ناشتہ کر کے آ جاؤ۔ اظہر صاحب جگہ سے اٹھتے مسکراتے ہوئے بولے، ارادہ آج اسے منانے کا تھا، نہیں اشکان آئے گا لینے، میں اس کے ساتھ جاؤں گی۔ اظہر صاحب کو دیکھتے اوس گل نے جگہ سے اٹھتے کہا تو ان کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ کیا مطلب ہے کہ تم اس کے ساتھ جاؤ گی؟ اظہر صاحب نے ماتھے پر بل ڈالے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس نے کہا تھا کہ مجھے وہ خود ڈراپ کیا کرے گا اور لے کر بھی جائے گا ساتھ، تو آپ بے فکر رہیں ڈیڈ، میں چلی جاؤں گی۔ وہ مسکراتے جان بوجھ کے انہیں تیش دلانے کو بولی تھی، جو سنتے جبڑے بھیجتے اپنے اقبال کو دبا رہے تھے۔ اچھا ماما، اشکان کی آواز سنتے وہ مسکراتے اپنا بیگ تھامے باہر کی جانب بڑھی۔ السلام علیکم، آؤ۔ گرے کلر کی
لائننگ والی شرٹ جس کے دونوں جانب سے کف فولڈ کیے، وہ چہرے پر ایک دلکش سی مسکراہٹ لیے اوز گل کے انتظار میں تھا۔ اوز گل جلدی سے اندر بیٹھی۔ وعلیکم السلام، اب دو مجھے میرا گفٹ۔ گاڑی میں بیٹھتی وہ جھٹ سے ہاتھ پھیلائے، آنکھوں میں چمک لیے بولی تو اشکان کے لبوں پر مسکراہٹ دھر آئی۔ اور اگر میں کہوں کہ میں لانا بھول گیا تو؟ اپنے سیاہ بالوں میں ہاتھ چلاتے وہ آئی برو چکائے پوچھنے لگا، تو میں منہ توڑ دوں گی تمہارا۔ رات سے مجھے نیند نہیں پڑی یہ سوچ سوچ کر ہی کہ کون سا گفٹ ہوگا۔ وہ ہاتھ نچاتے اپنی تیکھی ناک پر غصہ لائے بولی۔ اشکان نثار جاتی نظروں سے اس کا یہ روپ اپنے دل میں اتار رہا تھا۔ وہ کہہ دیتا ہوں مگر اس کے لیے تمہیں آنکھیں بند کرنی ہوں گی۔ اشکان نے جذبے لٹاتی نظروں سے اوزگل کو دیکھتے کہا تھا۔ اوکے۔ اوزگل سر ہلاتی جلدی سے آنکھیں موند گئی۔ اشکان نے لب دانتوں تلے دبائے، اوزگل کے دوپٹے کو سر سے سرکایا۔ اوزگل نے دوپٹے کو سر سے سرکایا۔ اشکان وہ سہمتے لے اشکان کے ہاتھ کو تھامے بولی، کچھ نہیں کر رہا میں، ریلیکس۔ اشکان نے انگلی اوزگل کے ہلتے لبوں پر رکھتے اسے خاموش کروایا اور پھر نرمی سے اوزگل کے گھنے بالوں کو آزاد کرتے وہ جھٹکے سے اس کی کمر پر بکھر گئے۔ اوزگل اس کی سلگتی سانسوں کو محسوس کرتے لرزتے آنکھیں موند گئی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ میری گل کے بال اس قدر حسین ہیں۔ اوزگل کی پلکیں لرز پڑی، گال حیا سے گلنار ہو گئے۔ اشکان نے سرگوشی کرتے لب اوزگل کے کان کی لو پر رکھے اور پھر اپنی گود میں رکھے باکس میں سے ایک خوبصورت سا بروج نکالتے وہ نماک سے اس کے بالوں میں سیٹ کرنے لگا۔ اوزگل اپنے بالوں میں کچھ محسوس کرتی حیران بھی تھی، مگر وہ اس سے زیادہ متجسس سی تھی کہ آخر وہ کیا کر رہا تھا۔ اشکان محویت سے اس کے بالوں میں اپنا لایا بروج لگائے کئی ثانیے ساکت تھا، اس کے بالوں میں دمکتے اس حسین سے بروج کو دیکھے گیا جو بالکل ایسے تھا جیسے بنا ہی ان بالوں کے لیے تھا۔ اشکان نے بے ساختہ جھکتے اپنے لب اوزگل کے بالوں پر رکھتے ان کی مہکتی خوشبو کو خود میں اتارا۔ اشکان یہ سب؟ اوزگل نے حیرت سے آنکھیں پھیلائے اپنی گود میں موجود اس باکس کو دیکھا جس میں کافی تعداد میں بروج موجود تھے۔ ایک دوست کو اپنی دوست کے لیے چھوٹا سا تحفہ۔ وہ خوبصورتی سے اوزگل کی آنکھوں میں دیکھتا اسے چونکنے پر مجبور کر گیا۔ اوزگل کے حسین چہرے پر سجی مسکراہٹ اشکان کی دھڑکنوں میں ادھم مچا گئی، مگر وہ خود پر ضبط کرتے بس دور سے ہی اسے تکے جا رہا تھا۔ سنو، تھوڑی دیر تک فریش ہو کر آؤ، میرے کمرے میں کام ہے مجھے۔ گاڑی کے رکتے ہی عبادت جو الجھی تھی اپنے بکھرے حلیے کو درست کرنے میں مگن تھی، اسے دیکھتے اسلال نے گمبھیر لہجے میں فرمائش کی، حالانکہ وہ اسے تنگ کر رہا تھا۔ صرف اس کا ارادہ آج عبادت کا ٹیسٹ لینے کا تھا۔ جب سے یہ رشتہ بدلا تھا وہ اسے پڑھا بھی نہیں سکا تھا اور جانتا تھا کہ میڈم خود سے پڑھیں گی نہیں میرا ٹیسٹ ہے تو مجھے تیاری کرنی ہے۔ عبادت نے جھٹ سے حجاب لپیٹتے انکار کیا تو اسلال نے ناگواری سے گھورا، پوچھا، نہیں بتایا ہے تمہیں؟ اور کیچر لگانے کی ضرورت نہیں، بال ایسے ہی کھلے چھوڑ کر آنا، اور ہاں بکس بھی لانا، ذرا ٹیسٹ لے سکوں میں۔ وہ ایک ساتھ جانے کتنے دھماکے اس نازک سی جان پر کرتا ہے، اسے یوں ہی فریز ہوا چھوڑ خود مسکراتا دروازہ کھولے باہر نکلا۔ عبادت کی سانسوں کی مدہوش کرتے مہک اسے ابھی تک اپنی سانسوں میں محسوس ہو رہی تھی، یا پھر وہ خود کو ان لمحوں سے نکالنا ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ اسلال عمل کی آواز پر اسلال نے ماتھے پر بل ڈالے مڑتے عمل کو دیکھا۔ تم نے کہا تھا کہ ملنے آؤ گے مگر آئے نہیں، تو میں خود ہی آ گئی تمہارے پاس۔ گاڑی سے نکلتی عبادت کو دیکھ وہ محبت سے ناراضگی جتاتے بولی، جیسے وہ مسلسل رابطے میں ہو اسلال سے۔ پھوپھو سے کہا تھا میں نے کہ کوشش کروں گا آ سکوں، مگر تمہارا نمبر بلاک کیا ہے میں نے۔ وہ خاصے سنجیدہ لہجے میں ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں ڈالے اطمینان سے بولا تو عمل کا چہرہ دھواں ہوا، جبکہ عبادت جو سنتی لب بھینجے ہوئے تھی اسلال کی آخری بات پر جانے کیوں اسے اپنے دل میں خوشی سی محسوس ہوئی، ہونٹ خود بخود ہی مسکراہٹ میں ڈھلے۔ وہ شرماتی اسلال عالم کی تھوڑی دیر پہلے کی گستاخیوں کا سوچتے شرم سے لال پیلی ہوئے اپنے گھر کی جانب بڑھی۔ جی آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔